बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। भाभी बहुत अमीर थी मगर उनका बेटा पागल था जिसकी वजह से कोई भी उससे शादी नहीं करता। इस बार भाभी ने इनाम रखा कि जो लड़की मेरे बेटे से शादी करेगी उसे मैं सोने में तौल दूंगी और पैसे भी नकद दूंगी। अब्बू ने जब सुना तो लालच में आ गए और मुझे ही ब्याह कर भेज दिया। मगर शादी की रात शौहर ने कमरे में आते ही मुझे सलाम किया और फिर नमाज पढ़ने के बाद मुझे मुंह दिखाई का तोहफा दिया। मैं बहुत खुश हुई कि मेरा शौहर बिल्कुल ठीक है और जब सुबह खुशी खुशी कमरे से बाहर निकली तो होश उड़ गए। जब भाभी बोली कि बेटी माफ़ कर दो, अब तुम ही अपने पागल शौहर को संभालो। रात भर घर से गायब रहा, अभी सुबह ही पनाह गाह से पकड़ कर लाए हैं उसे। अब वो घर आए तो बहुत खुश दिखाई दे रहे थे। अम्मी से बोले कि शगुफ्ता मुबारक हो, एहसन को मेडिकल कॉलेज पढ़ाने का इंतज़ाम हो गया है। अब हमारे बेटे का हर ख्वाब पूरा होगा। मैं कमरे से भागकर बाहर आई और बोली कि अब्बू ये तो बहुत अच्छी बात है, अब तुम मुझे यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवा देंगे ना? अब्बू ने मेरी तरफ गौर से देखा, फिर मेरे दोनों हाथ थाम कर बोले, दफ़ा करो तुम यूनिवर्सिटी को, मैं तुम्हें यूं बेपर्दा होते भी नहीं देख सकता। एहसन तो चलो लड़का है, यहाँ वहाँ धक्के खाता फिरे तो परेशानी नहीं होगी, मगर मेरी प्यारी सबा, तुम्हारे लिए मैंने बहुत बेहतर सोच रखा है। मैं तुम्हारी शादी ऐसे घर में करूँगा कि तू राज करेगी। यहाँ तो तेरी अम्मी तुमसे बर्तन धुलवा लेती है, अगले घर जाकर तू खुद उठकर पानी भी नहीं पिएगी। अम्मी ने अब्बू की बातों में मुदाखलत की। वो बोलीं, क्या हो गया है फयाज, क्यों बच्ची को बिला वजह खुशफहमी में डालते हुए? मैंने तो सुना है कि ससुराल में काम तो वजीरों की बेटियां भी करती हैं। तुमने ऐसा कौन सा रिश्ता ढूंढ लिया है इसके लिए जो इसे इतने बड़े ख्वाब दिखा रहे हो? अब्बू बोले, शगुफ्ता मेरी बहन है ना सारा, जो लंदन में ब्याही गई थी। वो अपने बेटे की शादी के लिए पाकिस्तान आ रही है। बस ये समझ लो कि हमारी बेटी के वारे न्यारे होने वाले हैं। अम्मी अचानक परेशान हो गईं। वो बोली, फयाज, मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं। मैं अपनी बेटी के साथ हरगिज़ इतना बड़ा जुल्म नहीं करने दूंगी। अब्बू अम्मी को घूर कर बोले, शगुफ्ता फिक्र न करो, सारा पाकिस्तान शिफ्ट हो जाएगी, तुम्हारी बेटी परदेस नहीं जाएगी। इतना कहकर अब्बू बोले, जाओ जाकर मेरे लिए चाय बना दो। मैं चाय बनाने किचन में चली गई तो मुझे पीछे से अम्मी और अब्बू की तू तू मैं की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, जबकि मेरा ध्यान उनकी तरफ नहीं था। मैं तो ये सोच सोच कर खुश हो रही थी कि मेरी ज़िंदगी वाकई बदलने वाली है। अगर मेरी शादी खाला के बेटे के साथ हो जाती है तो मैं महारानियों की तरह ऐश करूँगी। मैंने भी ये सुन रखा था कि मेरी खाला का बेटा हैदर बड़ा हैंडसम है। मैं ये सोचकर परेशान होने लगी कि न जाने खाला मुझे अपने बेटे के लिए पसंद करेंगी या नहीं। मैंने दिल ही दिल में दुआएं भी कर डालीं। मैं चाय बनाकर बाहर निकली तो अब्बू अक्के न्यूक्लियर ही बैठे थे। मैं सारा माजरा समझ गई। यकीनन अब्बू और अम्मी की झड़प हो चुकी थी, जिसकी वजह से अम्मी वहाँ से वॉकआउट कर गई थीं। एक हफ्ते बाद खाला और उनका बेटा लंदन से वापस आ गए। खाला हमारे लिए इतने महंगे तहाइफ लेकर आई कि मेरे तो मुंह से लार टपकने लगी। मैं अम्मी से बोली कि शादी के बाद इन सब चीज़ों की मालकिन मैं बन जाऊंगी, फिर आप देखना हमारे रिश्तेदार जल कर कैसे कबाब बन जाएंगे। अम्मी खुश होकर बोलीं, बाप की तरह तू भी लालची है, मेरी माँ तो इस रिश्ते के लिए इनकार कर दे। मैं उछल पड़ी। मैं बोली, कैसी माँ हैं आप? माँ तो अपनी बेटियों के लिए ऐसे रिश्ते ढूंढ ढूंढ कर नहीं थकती, और एक आप हैं कि मुझसे मेरी खुशियाँ छीनने पर तली हैं। अम्मी खामोश हो गईं। मुझे अपने अल्फाज पर पछतावा हुआ तो अम्मी से मुआफ़ी मांग ली। उन्होंने मुझे मुआफ़ तो कर दिया, मगर इसके बाद उन्होंने हैदर के रिश्ते के मुतल्लिक मुझसे कोई बात नहीं की। हत्ता कि मेरी शादी की तैयारियां भी शुरू हो चुकी थीं। अम्मी बस गमज़दासी थीं। मुझे यही लगता था कि वो मेरी रुखसती सोचकर परेशान हो रही हैं। यूं मेरी रुखसती का दिन भी आ गया। मैं दुल्हन बनी थी, मगर मेरी रिश्तेदार आंटियां मुझे देख देख कर एक दूसरे के कानों में कुछ सरगोशियां कर रही थीं। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, मगर मुझे लगा कि वो मुझसे हसद कर रही हैं। मैंने हैदर की एक झलक भी न देखी और मेरी रुखसती हो गई। खाला मेरी वारी सदके जा रही थीं। खाला मुझे जहाज़ी साइज़ बेडरूम में बिठाकर खुद बाहर निकल गईं। मैं तो ये देखकर फूले नहीं समा रही थी कि मेरा बेडरूम कितना खूबसूरत है। कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैं सर झुकाकर बैठ गई। मेरा शौहर कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी सांसें रुक गईं।
حیدر میرے روبرو آ کر بیٹھ گئے اور میرا حال احوال معلوم کرنے لگے۔ وہ اتنی پیاری باتیں کر رہے تھے کہ چند ہی لمحوں میں میری ہچکچاہٹ ختم ہو چکی تھی۔ میں نے سر اٹھا کر پہلی بار اپنے شوہر کے چہرے کی طرف دیکھا تو نظریں جھکانا ہی بھول گئیں۔ بہت کامل شخصیت تھی حیدر کی۔ وہ باتوں باتوں میں مجھ سے پوچھنے لگے کہ یہ شادی تمہاری مرضی سے ہوئی ہے؟ تو میں نے سر ہلا دیا۔ پھر انہوں نے مجھے مہر دکھائی۔ میں ایک پھول تحفے میں دیا تو میرا منہ بن گیا۔ میں نے سوچا کروڑوں کی جائیداد کا مالک ہے مگر دل کتنا چھوٹا ہے۔ وہ شاید میرے منہ کے حوالے دیکھ کر میرے دل کی بات بھانپ گئے تھے، تبھی زور سے قہقہا لگا کر ہنسنے لگے۔ پھر بولے، فکر نہ کرو دلہن، صبح مہر دکھائی میں کیا قیمتی تحفہ مل جائے گا۔ حیدر نے اس رات ایک بار بھی مجھے میرے نام سے مخاطب نہیں کیا۔ وہ مجھے بار بار دلہن کہہ کر پکار رہے تھے۔ مجھے ان کا یہ انداز بہت اچھا لگا۔ حیدر کے ساتھ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ زندگی پھولوں کی سیج ثابت ہوگی، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ اس رات کے بعد میری زندگی میں سب کچھ تہس نہس ہونے والا تھا۔ میں صبح سو کر اٹھی۔ میرے چہرے پر شرم و حیا کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ میں نے اٹھ کر ادھر ادھر دیکھا تو کمرے میں حیدر موجود نہیں تھے۔ میں نے اٹھ کر شاور لیا اور خوبصورت سا کامدار میرون سوٹ پہن لیا۔ میں تیار ہو کر صوفے پر بیٹھ کر حیدر کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ بہت دیر بعد کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو خالہ کمرے میں داخل ہو چکی تھیں۔ ان کے ساتھ ایک نیم دیوانہ سا لڑکا بھی موجود تھا۔ خالہ بولی، صبا معاف کرنا مگر اب میں مزید یہ ذمہ داری نہیں سنبھال سکتی۔ یہ پکڑو اپنے پاگل شوہر کا ہاتھ۔ اب تم جانو اور تمہارا کام جانے۔ رات بھر میں تو باہر لاؤنج میں بیٹھی سوکھ سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی، مگر تمہیں اسی لیے نیند سے نہیں اٹھایا کہ چلو پہلی رات ہے، تم تھکی ہوگی، یہ سنبھالو اپنے شوہر۔ میرا دل دہل گیا۔ میں کبھی حیدر کی طرف دیکھ رہی تھی، کبھی خالہ کی طرف۔ خالہ نے ہیرے کی انگوٹھی زبردستی میرے ہاتھ میں پہنا دی اور خود باہر چلی گئیں، جبکہ میں سائڈ ٹیبل پر پڑے گلاب کے پھول دیکھتی رہ گئی۔ میں نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا۔ نہ جانے کل رات کس نے میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکا کیا تھا اور خود کو حیدر کہتا رہا، مگر اب سامنے کھڑے حیدر کو دیکھ کر میں عجیب سی ہو گئی۔ وہ دیوانہ سا لڑکا منہ سے ٹپکتی رال اور نیند سے بوجھل آنکھیں لیے خود کو بیڈ پر گرا لیا اور بولا، صبا تم میری بیوی ہو نا؟ کل ہماری شادی ہو گئی مگر میرا دل کر رہا تھا کہ سڑکوں پر بھاگتی گاڑیاں دیکھوں، اس لیے رات بھر گھر نہیں آیا۔ اب نیند بھی آ رہی ہے مگر تم فکر نہ کرو، میں سو کر اٹھوں گا تو تمہیں بھی اپنے ساتھ گاڑیاں دکھانے لے جاؤں گا۔ وہ باتیں کرتا کرتا سو گیا، جبکہ میری نظریں اب بھی اس پھول پر ٹکی تھیں جو مجھے مہر دکھائی کے تحفے کے طور پر ملا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں جھاروں قطار رو پڑی کہ یہ میرے ساتھ تقدیر نے کیسا کھیل کھیلا۔ دل کر رہا تھا چیخ چیخ کر سب کو بتاؤں کہ میرے ساتھ کیا ہو چکا ہے، مگر چپ ہی رہ گئی۔ روتے روتے مجھے ہچکی لگ گئی۔ نہ جانے کتنے گھنٹے یوں ہی روتی رہی۔ تب مجھے ملازمہ بلانے آئی۔ وہ بولی، بیگم صاحبہ، آپ سے آپ کے والدین ملنے آئے ہیں۔ میں بھاگ کر باہر نکلی۔ امی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ امی بولیں، کیا بات ہے میری بچی؟ یوں رو رو کر میرا دل چھلنی مت کرو۔ میں بولی، امی میرے ساتھ بہت بڑا دھوکا ہو گیا ہے، حیدر تو پاگل ہے۔ خالہ نے اپنے سگے بھائی کے ساتھ ہی دھوکا کر ڈالا۔ امی اچانک پھنکار کر بولیں، نہیں بیٹی، تمہاری خالہ نے کسی قسم کا کوئی دھوکا نہیں کیا، بلکہ تیرے باپ کی آنکھوں پر لالچ کی پٹی بندھ گئی تھی۔ یہ یوں کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ تیرے باپ نے اپنے بیٹے کی میڈیکل کالج میں پڑھنے کی خواہش پوری کرنے کے لیے تمہیں قربان کر دیا۔ تمہاری خالہ کی سالوں سے خاندان بھر سے اپنے پاگل بیٹے کے لیے رشتے مانگ رہی تھیں، مگر کسی نے ہاں نہیں کی، تو خالہ نے لالچ دے دیا کہ جس نے اپنی بیٹی کی شادی میرے بیٹے سے کروا دی، میں اسے سونے میں تول دوں گی۔ اتنی سی بات پر تیرے باپ نے تجھے فروخت کر دیا۔ بیٹی، میں بڑی بے یقینی سے ابو کی طرف دیکھا۔ ابو بولے، صبا اپنی ماں کی باتوں میں نہ آؤ، میں نے تو تیری خوشیوں کی خاطر یہ رشتہ قبول کیا تھا۔ مانا کہ لڑکا پاگل ہے، مگر یہ سوچ یہ حویلی اب تیری ہے، اب تو اس کی مالکن ہے، جو جی میں آئے کھا پی۔ میں بولی، ابو جب دل میں خوشی نہ ہو تو کیا کھانا پینا؟ آپ نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ میں اتنا کہہ کر باہر نکل آئی۔ پیچھے سے مجھے امی کے رونے کی آواز آتی رہی۔
مجھے ملازمہ نے بتایا کہ خالہ بلا رہی ہیں۔ میں خالہ کے کمرے میں گئی تو وہ کافی پریشان لگ رہی تھیں۔ وہ بولیں، صبا مجھے پتا چلا ہے کہ میرے بھائی نے اپنی ہی بیٹی کو یہ نہیں بتایا کہ حیدر پاگل ہے۔ میں تو یہ سمجھی تھی کہ تم نے اپنی مرضی سے یہ شادی کی ہے۔ میری بچی، میں تم سے شرمندہ ہوں، مگر تمہیں ایک بات بتاؤں کیا؟ حیدر کا علاج چل رہا ہے۔ ڈاکٹرز پر امید ہیں کہ وہ جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ اب بس تم ہمت نہ ہارو۔ تم نے میرے ساتھ مل کر حیدر کی بیماری سے لڑنا ہے۔ یہ پیدائشی طور پر بیمار نہیں ہے، یہ تو 10 سال کی عمر میں ایسا ہو گیا تھا۔ ڈاکٹرز نے بتایا ہے کہ اس نے کسی بات کا شدید سٹریس لے لیا تھا، پھر اس کی بیماری بڑھتی گئی اور یہی حال بن گیا۔ مگر ڈاکٹرز اور میں پر امید ہیں کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ خالہ نے مجھے کافی تسلی دی۔ پھر میں کمرے سے باہر نکل گئی۔ میں لاؤنج میں پڑی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھ گئی۔ میں اندازہ لگانے کی کوشش کر رہی تھی کہ مجھے کس بات کا سب سے زیادہ غم ہے، حیدر کے پاگل ہونے کا یا پھر کل رات کے واقعہ کا۔ تو پتہ چلا کہ حیدر کے پاگل ہونے کا مجھے رتی برابر بھی غم نہیں۔ اگر کل رات والا سانحہ نہ ہوتا تو میں اب بالکل ریلیکس ہوتی، راتوں رات امیر ہونے کی خوشی منا رہی ہوتی۔ مگر اب سب کچھ الٹ پلٹ ہو گیا تھا۔ میرے دل میں بار بار یہی خواہش سر اٹھا رہی تھی کہ کاش کل رات والا نرم گفتار شخص ہی میرا شوہر ہوتا۔ میں شادی کے پہلے دن ہی بہت بڑی پریشانی میں پھنس گئی تھی۔ یوں کہوں کہ میرا دل اجڑ گیا تھا۔ حیدر سو کر اٹھا تو اس نے گھر میں اوہام مچا دیا۔ وہ ہر چیز تہس نہس کرنے پر تلا تھا۔ اسے سکون کی دوا دی گئی، تب جا کر وہ ذرا بہتر ہوا۔ میں نے خالہ سے شادی کی ویڈیو اور تصویریں دیکھنے کی فرمائش کی تو خالہ نے فوٹوگرافر کو کال کر کے گھر بلا لیا۔ میں ایک ایک چیز بڑے غور سے دیکھ رہی تھی۔ میں کل رات والے لڑکے کو ڈھونڈنا چاہ رہی تھی۔ وہ یقیناً خالہ کا کوئی رشتہ دار ہی تھا جو شادی پر مدعو تھا، لیکن وہ لڑکا مجھے کہیں نظر نہیں آیا۔ یہی فکر مجھے کھائے جا رہی تھی۔ پھر حیدر رات رات بھر اوہام مچاتا رہتا۔ کئی بار تو اس نے کھینچی سے میرے بال کاٹنے کی کوشش بھی کی۔ وہ خود کو بھی اکثر نقصان پہنچاتا، شیشے توڑ کر خوش ہوتا، پھر ہاتھ پھیر کر خون دیکھ کر ڈر جاتا، اوہاڑے مار مار کر روتا۔ شادی کے 1 مہینے میں ہی سوک سوک کر کانٹا بن چکی تھی۔ میں شدید سٹریس میں آ چکی تھی۔ کوئی مجھے دیکھ لیتا تو ہرگز نہ پہچانتا۔ ایک شام حیدر گھر سے نہ جانے کیسے فرار ہو گیا۔ سب اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک چکے تھے۔ خالہ کا رو رو کر برا حال تھا، مگر میرے اندر سکون ہی سکون تھا۔ میں آرام سے کمرے میں جا کر لیٹ گئی۔ تبھی میرے کمرے کی کھڑکی کو باہر سے کسی نے کھٹکھٹایا۔ میں سہم کر اٹھ بیٹھی۔ پھر جو شخص کھڑکی سے کود کر اندر داخل ہوا، اسے دیکھ کر میرے سارے زخم ہرے ہو گئے۔ وہ وہی لڑکا تھا جو شادی کی رات میرے کمرے میں آیا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر میرے پاس آ گیا اور بولا، صبا کتنی کمزور ہو گئی ہو۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارا پاگل شوہر تمہیں بہت تنگ کرتا ہے۔ تمہاری زندگی جہنم بن چکی ہے۔ ایسے میں تم مجھے جہنم سے جھانکنے والی کھڑکی بنا لو۔ میں تمہیں خوش رکھوں گا۔ تمہارا پاگل شوہر تمہیں سٹریس کے سوا کیا دے سکتا ہے؟ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس لڑکے کے منہ پر دے مارا۔ وہ ہکا بکا رہ گیا۔ میں بولی، تم نے میری زندگی تباہ کر دی۔ تم نے مجھ سے میری حقیقی خوشی چھین لی ہے۔ میں تمہارے بارے میں سوچ سوچ کر کھوتی رہتی ہوں۔ وہ ہنس کر بولا، مانو یا نہ مانو صبا، تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولی، ہاں میں مانتی ہوں، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے، مگر اس محبت کی گلی میں کوئی راستہ بھی نہیں جاتا۔ وہ میرے پاس بیٹھ کر مجھے بڑی دیر سمجھاتا رہا کہ میں اس سے دوستی کر لوں۔ باہر سے شہر کی آوازیں آنے لگیں تو وہ لڑکا کھڑکی سے کود کر باہر نکل گیا۔ میں باہر نکلی تو حیدر خون سے لت پت بیٹھا رو رہا تھا۔ خالہ بھی ڈھاڑیں مار مار کر رو رہی تھیں۔ میں آگے بڑھ کر بولی، کیا ہوا خالہ؟ خالہ بھن بھوڑ کر بولی، تمہیں اس سے کیا؟ میرا بیٹا جیتے یا مرے، تم اپنی نیند پوری کرو۔ میں 2 قدم پیچھے ہٹی، پھر بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ زندگی بہت بوجھل ہو چکی تھی۔ ایسے میں مجھے ایک ہمدرد دوست کی ضرورت تھی، اور یہ دوست اس لڑکے کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا تھا۔ مگر میں حالات سے تنگ ہو کر خود کو گناہ کے حوالے نہیں کر سکتی تھی۔ رات ہوئی تو حیدر بیڈ روم میں آ گیا۔ وہ مجھے بڑی عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا، جیسے کچھ کہنا چاہ رہا ہو۔ میں اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور اس کا ہاتھ تھام کر بولی،
हैदर, मैंने तुम्हारा ख्याल नहीं रखा। हालांकि मुझे चाहिए था कि मैं तुम्हें कंपनी देती, तुम्हारे गमों का मुदावा करती, लेकिन जो कुछ हो चुका है मैं इसके लिए मुआफ़ी मांगती हूँ। अब हम दोस्ती कर लेंगे और बहुत अच्छे दोस्त बनकर रहेंगे। हैदर मुस्कुराया और बोला, तुम बहुत अच्छी हो सबा। हैदर के अंदाज पर मैं चौंक गई, मगर मैंने इसे रोका नहीं। मैं चाहती थी कि आज वो खुलकर सब बातें करे, मुझे इल्म हो कि इसकी दिमागी हालत कैसी है। फिर वो बोला, सबा, तुम जानती हो बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा अजाबनाक चीज़ क्या होती है? माँ बाप का झगड़ा। मैं लंदन में पला बढ़ा था। मेरी माँ कम पढ़ी लिखी थी। अब्बू को पसंद नहीं थी मेरी माँ, मगर उनकी शादी हो गई। बाबा माँ से अपनी महरूमियों का बदला लेते रहे। घर में हर वक्त मारपीट होती रहती। मामा को इल्म नहीं था कि ऐसे हालात से कैसे निकला जाता है। मेरी माँ लंदन में अकेली थी, कोई रिश्तेदार भी नहीं था। मुझे बहुत डर लगता था जब बाबा मामा को मारते। एक दिन उन्होंने मामा के सर में गुलदान दे मारा। हर तरफ सरख ही फैल गई। उस दिन मैं डर की वजह से बेहोश हो गया था। मेरे बेहोश होने की वजह से बाबा इस कदर खौफजदा हो गए कि उन्होंने हफ्ता भर मामा पर हाथ भी नहीं उठाया। जब डैड मामा को मारने लगते, मैं जानबूझकर बेहोश हो जाया करता। यूं करते करते मैंने खुद को पागल जाहिर करना शुरू कर दिया। अब डैड मुझ में इस कदर उलझ गए थे कि उन्हें मामा से लड़ना झगड़ना ही भूल गया। अब मैं खुद पर आए दिन ज़्यादा से ज़्यादा बीमारी तारी करता रहा और यूं मैं अपनी शिनाख्त भूल गया। सबा, इस पागलपन के नाटक की वजह से मेरी तालीम अधूरी रह गई। मुझसे मेरे दोस्त बिछड़ गए। मैं भरी दुनिया में तन्हा रह गया। तुम्हें पता है फिर क्या हुआ? मेरी माँ ने मेरे बाबा को धोखा देना शुरू कर दिया। मामा मेरे सामने अपने दोस्त को घर बुलाने लगी थी। वो तो ये समझती थी कि मैं पागल हूँ, इसलिए उन्होंने मुझसे हया करना ही छोड़ दिया था। मैं ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर सका और सच में पागल होने लगा था। फैमिली में मेरे पागलपन का किस्सा फैल गया। मामा को न जाने क्यों मेरी शादी का शौक चढ़ गया। मैं शादी करना ही नहीं चाहता था। मुझे ये रिश्ता अच्छा लगता ही नहीं था। शौहर जालिम होता है और बीवी बेवफा। शादी के दिन जब मैंने तुम्हें देखा तो मुझे यूं लगा कि तुम्हें मैं सदियों से जानता हूँ। तुम मेरे वजूद का हिस्सा हो, इसलिए मैं तुम्हारे सामने असली रूप में आ गया था। लेकिन फिर मैं दोबारा तुम्हारे सामने न आया और पागल हैदर बनकर तुम्हें हर तरह से तंग किया ताकि मैं तुम्हें टेस्ट कर सकूं। मैं आज फिर से अपनी असली हालत में तुम्हारे सामने आया। तुम्हें दोस्ती की ऑफ़र की, मगर तुमने इसे ठुकरा कर अपने किरदार की गवाही दे दी। सबा, मैं मानता हूँ कि बीवी के किरदार को इस तरह टेस्ट करना गलत बात है। मुझे कोई हक़ भी नहीं पहुँचता ये सब करने का, लेकिन मैं जिन हालात से गुज़रा हूँ ना, मैं ये सब करने पर मजबूर था। तो मुझे मुआफ़ कर दो। मैं हक्का बक्का से हैदर की बातें सुन रही थी। फिर वो उठा। इसने ऐनक उतार कर साइड पर रख दी। अपने चेहरे से नकली दाढ़ी भी उतार दी और कमर से खम ख़त्म करके सीधा खड़ा हो गया। और फिर इसने बाथरूम जाकर मुंह धो लिया। जब इसने मुंह धोया तो चेहरे से स्याह रंग उतर गया। अब मेरे सामने निखरा निखरा सा हैदर खड़ा था। मेरी आंखों से आंसू बरसने लगे। हैदर बोला, सबा, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करने लगा हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी शायद यूं ही बिता देता, कभी किसी पर अपनी असलियत जाहिर न करता, मगर अब मुझे लगने लगा था कि तुम मुझे छोड़ कर न चली जाओ। मैं रोते रोते हंस दी। मैं बोली, अल्लाह का लाख शुक्र है, जो मैं चाहती थी उसने मुझे वहीं अता कर दिया। हमने ये सारी बातें खाला को बता दी। हैदर ने मुझे मना कर रखा था कि तुम धोखा देने वाली बात मेरी वालिदा से न करना। हैदर जब सही सलामत अपनी वालिदा के पास आकर खड़ा हुआ तो वो भी इसे देखती रह गई। गम के बादल छट गए। खुशियों का सूरज तुल्लू हो चुका था। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए। अपनी राय देना चाहें तो कमेंट्स कीजिए। अच्छी लगे तो शेयर कीजिए। इसके साथ साथ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक़्त पहुंच सके।